बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त इमरान खान का लॉन्ग मार्च खतरनाक हो चुका है और दोनों तरफ से ही, चाहे इस हुकूमत जो कि एक भानमती का कुंबा है उनकी तरफ से भी अगर रद्द अमल देखा जाए तो प्रोवोक करने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है और दूसरी जानिब भी डटे हुए हैं सब और पीछे हटने का नाम नहीं ले रहे। इस सारे मामले में जो कुछ नजर आ रहा है, जो कुछ मंजर आम पर आ रहा है, जो नैरेटिव सोशल मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर जो खबरें आ रही हैं, ये सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग है। ये सिर्फ 10% है और असल मामलात पसे पर्दा चल रहे हैं। और ये कैसे हो सकता है कि इन तमाम तर हालात में जो कि इतने क्रिटिकल हो चुके हैं और किसी भी वक्त सूरत हाल एस्केलेट कर सकती है, अल्लाह ना करे खाकम बदहन पाकिस्तान में हालात खाना जंगी की तरफ ले जाए जा सकते हैं। इस सब में ये कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान के मुक़्तदर हल्के खामोश रहें या फिर हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें। इस वक्त बड़ी अहम तरीन और एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है और मुक़्तदर हल्कों की मदद से कल रात एक मुलाकात हुई और इस मुलाकात के हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव और इनसाइड डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। और इस वक्त मामलात क्या हैं, इस वक्त पाकिस्तान के मुक़्तदर हल्के, पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट क्या चाहती है, उनके मुतालिबात क्या हैं और वो इस सारे मामले में अभी भी एट द टाइम आई एम स्पीकिंग और जब आप ये वीडियो सुन रहे होंगे उस वक्त पर भी बहुत सी बैकडोर चैनल्स जो हैं उनके जरिए कोशिशें इस वक्त जारी व सारी हैं। हुकूमत जो है वो भी इस वक्त इल्जामात की बारिश कर रही है और हुकूमत ने भी पीटीआई के ऊपर फेस सेविंग मांगने का इल्जाम लगाया है। इस इल्जाम में कितनी हकीकत है, असल माजरा क्या है, ये तमाम तर चीजें आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इससे पहले भी जब मुल्तान में जलसा हो रहा था, इमरान खान साहब ने उस वक्त ये अनाउंसमेंट करनी थी कि लॉन्ग मार्च किस तारीख को होगी। इमरान खान से राब्ता किया गया पाकिस्तान के मुक़्तदर हल्कों की तरफ से और इमरान खान को ये बात कही गई कि आप अपना जो फैसला है वो थोड़ा डिले कर दें, तमाम तर मुतालबात आपके माने जाएंगे, जो कुछ आप चाहते हैं वो सब कुछ होगा। लेकिन इस सब में सवाल ये पैदा होता है कि ये डिले क्यों मांगा गया था। 25 मई को IMF के साथ डील होनी है और जाहिर बात है कि अगर मुल्क के अंदर लॉन्ग मार्च का ऐलान होता है, मुल्क के अंदर हालात ख़राब होते हैं, तो फिर आप बारगेनिंग पोजीशन जो है वो आपकी वीक हो जाती है। तो ये इस वक्त मेन फोकस था कि एक दफ़ा IMF का जो एक पूरा आपको पैकेज मिलता है उसके हालात ठीक हो जाएं, वो प्रॉपरली मिल जाए, क्योंकि निगरान सेटअप की अपनी लिमिटेशंस होती हैं। उसके बाद फिर हालात को उस डगर पर लेकर जाया जाए और तमाम पर मुतालबात विदाउट अ लॉन्ग मार्च और हालात को ख़राब किए कशीदगी के बगैर हल कर दिए जाएं। इस हवाले से आपको याद होगा 25 मार्च को 3 आर्मी की तरफ से 2 महीने पहले जो ऑप्शंस की बात आई थी वो भी सामने आई। उस वक्त पर भी यही कहा जा रहा था कि अफवाम तफहीम से मसला हल कर दिया जाए और ये सारा जो माजरा है ये ना हो, इलेक्शंस में चले जाएं। और ऑल्दो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एट द वेरी लास्ट मोमेंट इस बात पर तैयार थी कि हम असम्बलीज डिसॉल्व कर देते हैं, ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वापस ले लें, लेकिन एंड मोमेंट पर PDM की जमातें जो हैं उन सब ने ये सोचा कि जी हम अब तो हमें हुकूमत नजर आ रही है, अब तो हमारी पक्की हो चुकी है बात, अब तो हम जीत चुके हैं, अब हम जो है सेटलमेंट नहीं करेंगे। अब इस सब के अंदर कुछ चीज़ें हुई हैं और इमरान खान साहब के कुछ लोग लगातार राब्ते में हैं और ऐसा नहीं है कि बैकडोर राब्ते नहीं हो रहे या तमाम तर राब्तों के चैनल्स जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं मुक़्तदर हल्कों के साथ। आज जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स आई हैं, सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिए हैं, लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि तमाम तर कारकुनों को रिहा कर दिया जाए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इन्हें वहीं पर इजाज़त दी जाए जहाँ पर PTI ने मौलाना फजलुर रहमान को धरने की इजाज़त दी थी। तो हर चीज़ आप देख रहे हैं कि किस तरह से आपकी अदलिया ने भी इंटरवीन किया कि हालात के अंदर कशीदगी कम हो जाए और सूरत हाल नॉर्मल हो जाए, चीज़ें कंट्रोल हो जाएं और पाकिस्तान अल्लाह ना करे उन एक्सट्रीम हालात की तरफ ना चला जाए जहां पर मुक़्तदर हल्के ना चाहते हुए भी एक एक्सट्रीम कदम उठा लें। अब इतलात ये है कि 3 रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्हें कल बिठाया गया
اور دونوں طرف سے ہی ضد تھی, دونوں طرف سے ہی یہ بات ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ نہیں بیٹھنا, تو انہیں حکومت کے ساتھ بٹھایا گیا ہے. اور یہ بڑی کوششوں کے بعد اور بڑے طریقے سے دونوں کو بٹھا کر یہ بات بھی بتائی گئی کہ آپ برائے مہربانی, دونوں گروپس کو کہا گیا کہ ایکسٹریم پر نہ جائیں, اور لاسٹ کال تھی یہ, یعنی کہ یہ آخری موقع تھا دونوں سیاسی جو اس وقت گروپس ہیں, ظاہری بات ہے ہم حکومت تو ایک ہی جماعت اب ہے, اور یہ ایک پورا جو ایک اچار ہے, مکس اچار, تو انہیں اور پی ٹی آئی کو بٹھایا گیا اور یہ پوچھا گیا کہ ڈیموکریسی بچانا آپ کو مقصود ہے یا نہیں, اور اگر ڈیموکریسی بچانا آپ کا مقصد ہے کہ نظام ڈیریل نہ ہو, جو کہ نہیں کرنا چاہتے آپ کے مقتدر حلقے, اسٹیبلشمنٹ یہ نہیں چاہتی, اور یہ اناؤنس بھی ہو چکا ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ کہا گیا تھا کہ پاکستان میں ایسا کچھ نہیں ہوگا. تو اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس کے بعد یہ اطلاعات ہیں, اور یہ ایک اندر کی خبر ہے جو میں دعویٰ کر رہا ہوں کہ ایک کمیٹی بنانے پر بھی یہ ریڈی ہوئے. پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ناظرین کرام 3 رہنما ہیں جنہوں نے اس میٹنگ کے اندر شرکت کی تھی, لیکن اس کے باوجود کچھ چیزوں کے اوپر ڈیڈ لاک برقرار ہے, اور یہ کہا جا رہا تھا, عمران خان صاحب کو یہ بات کلیئرلی کمیونیکیٹ کی گئی کہ آپ اگر اپنا یہ سب کچھ ڈیلے کر دیتے ہیں, دیر از اے ریزن. خواجہ آصف نے یہ بات کی تھی کہ ہم اسمبلیز ڈیزالو کرنے کے لیے ریڈی ہیں, لیکن لانگ مارچ کا اعلان ہو گیا, اس لیے ہم نے اسمبلیز ڈیزالو نہیں کی. اگر یہ اعلانات تھوڑے سے معاملات جو ہیں یہ ٹھیک ہوتے, کیونکہ اس وقت یہ بھی اطلاعات ہیں کہ خان صاحب کے پاس 2-3 رہنما تو ایسے ہیں جو ریزنیبل بات کرتے ہیں, جو کہ تمام تر حلقوں کو ساتھ لے کر چلنے اور روابط قائم رکھنے کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں, لیکن دوسری جانب کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو مزاحمت اور ایکسٹریم پر جانے کا مشورہ دیتے ہیں, تو اور کسی قسم کا ٹرسٹ نہ کرنے کا. آلدو جو کنفرمیشن دی گئی اور ہر طرح کی گارنٹی دی گئی عمران خان صاحب کو کہ آئی ایم ایف کا پیکج ایک دفعہ آ جائے, اس کے بعد شہباز شریف کا استعفیٰ بھی آ جائے گا اور اسمبلیز ڈیزالو بھی ہو جائیں گی, اکتوبر کے پہلے ہفتے کے اندر الیکشنز بھی ہو جائیں گے. اور اس میں پھر تھوڑا سا مسئلہ بھی تھا, ظاہری بات ہے کچھ چیزیں ہیں ٹیکنیکل چیزیں, ان کے حوالے سے بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں, جس کی وجہ سے ایک پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے الیکشنز کے اندر, اور ان ٹیکنیکل چیزوں کو اور ایسپیکٹس کو بھی ایڈریس کرنا دونوں سٹیک ہولڈرز کے لیے الیکشن میں جانے سے پہلے بہت ضروری ہے. ایک تو یہ ہے کہ مردم شماری ہونی ہے, اور یہ سی سی آئی جو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ ہوتی ہے اس کے آرڈرز ہیں کہ مردم شماری ہونی ہے, اس کے ساتھ ہی ساتھ جو آپ کی ووٹر لسٹیں ہیں, حلقہ بندیاں ہونی ہیں. تو ایک یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس آرڈر کو بھی ریورس کرنا ضروری ہے. اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہیں ان کے اوپر بھی اعتراض ہے, تو دونوں فریقین جب تک چیف الیکشن کمشنر ایک ایسا نہیں آتا جو کہ دونوں جس پر راضی ہوں, الیکشنز میں جانے کا فائدہ بھی کوئی نہیں, پی ٹی آئی کے لیے فائدہ کوئی نہیں ہے, کیونکہ الیکشن کمشنر کے اوپر پی ٹی آئی کی طرف سے کلیئرلی الزامات لگا دیے گئے ہیں اور انہیں کٹہرے میں لا کر کھڑا کر دیا گیا ہے. اور ایسا امپائر تو پھر ظاہری بات ہے میچ جو ہے اگر اس کی آؤٹ کم ایسی آتی ہے تو پھر وہ کنٹروورشل ہو جائے گا, اور پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے وہ نہیں آ سکے گی, اور بات پھر وہیں پر آ کر رک جائے گی جہاں سے چیزیں سٹارٹ ہوئیں. اب یہ چیزیں ایڈریس کہاں پر ہوں گی؟ اس میں پی ڈی ایم والی جماعتیں یا یہ جو حکومت ہے یہ کہتی ہے کہ جی استعفے تو ہم نے منظور نہیں کیے, یہ واپس پارلیمنٹ میں آ جائیں, اور ساری گارنٹی دے دیتے ہیں, اعلانات ہو جاتے ہیں, اور پھر جی وہاں پر ہم ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں, ہر چیز کے اوپر کنسنسس کر لیتے ہیں اور الیکشن میں چلے جاتے ہیں. تو اب یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ چیز ایسی بن گئی ہے جو کہ ایک ڈیڈ لاک بھی ہو سکتا ہے, اسے آپ ڈیڈ لاک کہہ لیں, اور یہ ڈیڈ لاک برقرار رہے گا اگر, کیونکہ دونوں طرف سے فلیکسیبلٹی کی تھوڑی سی ضرورت ہوگی, کیونکہ اللہ نہ کرے اگر چیزیں اسکلیٹ کرتی ہیں, کیونکہ فورس تو طاقت کا استعمال بھی ہو رہا ہے مظاہرین کے خلاف اور جو لوگ ہیں, اور دوسری طرف سے بھی لوگ جو ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں اور لوگ آگے بڑھ رہے ہیں, رکاوٹیں عبور کی جا رہی ہیں. اگر اللہ نہ کرے کوئی ایک ایسا سانحہ یا چھوٹا سا ایونٹ بھی خاکم بدان, اللہ نہ کرے ایسا کچھ ہو جائے, تو چیزیں اسکلیٹ کر سکتی ہیں اور چیزیں ہاتھ سے نکل سکتی ہیں. اور اس وقت میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی طرف سے ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے کہ خان صاحب کو بھی اس سارے معاملے کے اندر جو کچھ ان کے مطالبات ہیں وہ منظور بھی ہو جائیں, افہام و تفہیم سے چیزیں حل بھی ہو جائیں, اور الیکشنز بھی ارلی الیکشنز ہوں. یہ نہیں کہ یہ اپنی مدت پوری کریں اسمبلیز اور 17 اگست 2023 تک, ایسا نہیں ہے. اور وہ اس سارے معاملے میں پاکستان کو اس سچویشن سے نکالنے کے لیے اس وقت کوششیں بھی جاری ہیں, مذاکرات بھی جاری ہیں, اور کھینچ تان کے اوکھا سوکھا منت ترلا کر کے یا جس بھی طریقے سے سب کو ایک پیج پر بٹھایا بھی جا رہا ہے کہ آپ آئیں بیٹھیں اور
तमाम तर चीज़ें हल हो जाएं, क्योंकि अल्टीमेटली हल इसी चीज़ में है। और चीज़ों को हाथ से निकलने नहीं देना, क्योंकि वक्त मुट्ठी में से रेत की तरह फिसलता जा रहा है, चीज़ें ख़राब होती जा रही हैं। और इसमें ज़ाहिर बात है जो हुकूमत है उस वक्त उसने ये अनाउंस किया कि पीटीआई ने फेस सेविंग मांगी, ज़रूरत पड़ी तो हम सबूत भी सामने ला सकते हैं, ऐसा नहीं है। और इस तरह की बातें भी मुज़ाकराती अमल को ख़राब करती हैं। फेस सेविंग पीटीआई को नहीं बल्कि दोनों फरीकैन को एक विन विन सिचुएशन चाहिए। और इस सब में मुज़ाकरात ही उसमें जो फैसिलिटेट किए जा रहे हैं, जो बैकडोर चल रहे हैं, वो ज़रूरी हैं। और पाकिस्तान में फ्रेश इलेक्शंस भी ज़रूरी हैं, पाकिस्तान के अंदर इकनॉमिक स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जिसके लिए मिसाक़ मईशत भी बहुत ज़रूरी है। तो ये तमाम तर वो चीज़ें हैं जिनके ऊपर काम होना है। और बैकडोर रवाबित भी चल रहे हैं, कल भी एक मुलाकात हुई, मज़ीद मुलाकातें, मज़ीद राब्ते, हर चीज़ इस वक्त चल रही है और चलती रहनी चाहिए। और उसमें से एक मस्बत जो आउटकम है वो आना बहुत ज़रूरी है इन द ग्रेटर इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।